Assalamu alaikum dear students. I am Yasin Rashid, teacher at High School Kashlu. Today we are again going to study our last topic, that is the rebel. हम एक पोएम पढ़ रहे हैं जिसका नाम है द रेबल। आज हम इसको फिर से पढ़ेंगे। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि रेबल का मतलब क्या होता है। यहाँ पर जो रेबल की मीनिंग है वो ये है कि अ पर्सन हु शोज डिसएग्रीमेंट विद द आइडियाज़ ऑफ पीपल इन अथॉरिटी और सोसाइटी बाय बिहेविंग डिफरेंटली, यानी कि वो बंदा जो डिफरेंटली बिहेव करता होगा, जो बाकी लोगों से अलग होगा, जो सोसाइटी के जो तौर तरीके हैं जो उनको फॉलो नहीं करता होगा, जो उससे डिफरेंटली एक्ट करता होगा, जो उससे डिफरेंटली बिहेव करता होगा, उसको हम रेबल कहते हैं। यानी कि वो ये रेबल होता है वो डिफरेंट एक्टिविटीज़ करता है, वो अलग करने पे बिलीव रखता है। मतलब कि अगर सारे लोग चॉकलेट खाना पसंद करेंगे तो वो कहता है कि मैं चॉकलेट नहीं खाऊंगा, मैं आइसक्रीम खाऊंगा। अब अगर सारे लोग आइसक्रीम खाते होंगे, वो ये कहेगा, वो अलग निकल कर ये कहेगा कि मैं आइसक्रीम नहीं खाऊंगा, मैं चॉकलेट खाऊंगा, मुझे चॉकलेट पसंद है। यानी कि वो कुछ अलग करता है बाकी लोगों से, जो बाकी तमाम लोग चाहते हैं। ये जो रेबल होता है वो उससे डिफरेंट करता है, तो इसलिए उसको हम रेबल कहते हैं। यानी इसी तरह मैं अगर आपको और एक एग्जांपल दूंगा जो हमने इस पोएम में भी पढ़ा, जब सारे लोग यूनिफॉर्म पहन के आते हैं, सारे लोग यूनिफॉर्म का पैंट पहनते हैं, यूनिफॉर्म की शर्ट लगाते हैं, यूनिफॉर्म की टाई पहन कर आते हैं और इसी तरह शूज़ पहन के आते हैं। ये रेबल होता है, ये क्या करता है, ये उससे डिफरेंट करता है। ये कैजुअल ड्रेस पहन के आता है, ये यहाँ हम ऐसा कहेंगे कि ये कोई भी ड्रेस पहन के आ जाता है। यानी ये जो रेबल होता है, जो बाकी तमाम लोग करते हैं, रेबल ऐसा नहीं करता है, और जो बाकी तमाम लोग नहीं करते हैं, रेबल ऐसा ही करता है। यानी कि ये सोसाइटी से हट के करता है, इसलिए हम इसको रेबल बोलते हैं। अब जो ये पोएट है, इसने इसी चीज़ को यहाँ पे एक्सप्रेस किया है, इसी चीज़ की अक्कासी की है। तो लास्ट लेक्चर में जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा, ये देखो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, इसको थोड़ा जूम करके। जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा, ये रेबल है, ये क्या करता है, व्हेन एवरीबडी हैज़ शॉर्ट हेयर द रेबल लेट्स हिज हेयर ग्रो लॉन्ग। सिमिलरली व्हेन एवरीबडी हैज़ लॉन्ग हेयर द रेबल कट्स हिज हेयर शॉर्ट। When everybody talks during the lesson, the rebel does not say a word. When nobody talks during the lesson, the rebel creates disturbance. When everybody wears a uniform, the rebel dresses in fantastic clothes. When everybody wears fantastic clothes, the rebel dresses soberly. तो यहाँ तक हमने पढ़ा है। अब हम इसके आगे पढ़ेंगे। अब हम यहाँ पे देखेंगे, ये रेबल है, इन द कंपनी ऑफ डॉग लवर्स। जब ये रेबल उन लोगों में चला जाता है जिनको कुत्ते पसंद होते हैं, जिनको डॉग्स पसंद होते हैं, ये वहाँ पे क्या कहता है, द रेबल एक्सप्रेसेस ए प्रेफरेंस फॉर कैट्स। ये वहाँ पे जाके क्या कहता है, उन लोगों से जिनको कुत्ते पसंद होते हैं, उनसे ये कहता है कि मुझे कैट्स पसंद है, मुझे बिल्लियाँ पसंद है। आई आपको बात समझ में? यानी कि बाकी जितने भी लोग होते हैं, जितने भी बच्चे होते हैं, जितने भी लोग होते हैं, जितने भी लड़के होते हैं या लड़कियां होती है, वो जब कहते हैं कि हमें कुत्ते पसंद है, लेकिन ये रेबल होता है, जो ज़रा हट के करता है, जो बाकी लोगों से डिफरेंट होता है, वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि मुझे कैट्स पसंद है, मुझे डॉग्स पसंद नहीं है। इसी तरह जब वो किसी कंपनी में जाता है, जब वो लोगों में जाता है और वो लोग जब कहते हैं कि हमें कैट्स पसंद है, वो जब कैट लवर्स होते हैं, तो ये रेबल क्या कहता है, ही पुट्स इन ए गुड वर्ड फॉर डॉग्स। ये वहाँ पे जाके बोलता है कि मुझे कुत्ते पसंद है। यानी इन द कंपनी ऑफ कैट लवर्स द रेबल पुट्स इन ए गुड वर्ड फॉर डॉग्स। जब ये उन लोगों के पास जाता है जिनको कैट्स पसंद होते हैं, वहाँ पे ये क्या करता है, वहाँ पे ये कुत्तों की तारीफ़ें करता है, डॉग्स की तारीफ़ें करता है। यानी कि ये वो सब नहीं कहता है जो बाकी कहते हैं, ये वो सब नहीं करता है जो बाकी करते हैं, ये उनसे हट के करता है, ये रेबल उनसे हट के करता है। सिमिलरली व्हेन एवरीबडी इज़ ग्रीटिंग द रेन,
اسی طرح جب لوگ بارش کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں، یہ ریبل کیا کرتا ہے؟ دا ریبل ریگریٹس دا ایبسنس آف دا سن. لیکن یہ تو پریشان ہوتا ہے سن کے لیے، سورج کے لیے پریشان ہوتا ہے. یہ سورج کی تعریفیں کرتا ہے، یہ سورج کے لیے بےتاب ہوتا ہے، یہ رین کی تعریفیں نہیں کرتا ہے. اسی طرح وین ایوری بڈی گوز ٹو دا میٹنگ، جب سارے لوگ میٹنگ میں جاتے ہیں اور میٹنگ میں جانے کے لیے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں، ان کو میٹنگ میں جانا ہوتا ہے. ریبل کیا کرتا ہے؟ دا ریبل اسٹیز ایٹ ہوم اینڈ ریڈز اے بک. اس وقت یہ ریبل کیا کرتا ہے؟ ہی اسٹیز ایٹ ہوم اینڈ ریڈز اے بک. وہ گھر پہ رہتا ہے اور کتابیں پڑھتا ہے. باقی جتنے بھی اس کے ساتھی ہوتے ہیں، مان لیجیے کوئی بندہ ہے، ہز فرینڈز گوز ٹو دا میٹنگ، اس کے دوست کیا کرتے ہیں؟ وہ میٹنگ میں جاتے ہیں، لیکن وہ کیا کرتا ہے؟ ہی اسٹیز ایٹ ہوم اینڈ ریڈز اے بک. وہ گھر پہ بیٹھتا ہے اور کتاب پڑھتا ہے، وہ ان کے ساتھ نہیں جاتا ہے، وہ الگ کرتا ہے. اسی طرح وین ایوری بڈی اسٹیز ایٹ ہوم اینڈ ریڈز اے بک، اسی طرح جب سارے لوگ گھر پر بیٹھتے ہیں اور کتابیں پڑھتے ہیں، یہ ریبل کیا کرتا ہے؟ دا ریبل گوز ٹو دا میٹنگ. ریبل میٹنگ میں چلا جاتا ہے. اسی طرح وین ایوری بڈی سیز یس پلیز، جب سارے لوگ یہ کیا بولتے ہیں؟ یس پلیز، ہاں، تو یہ ریبل کیا کرتا ہے؟ دا ریبل سیز نو تھینکس. یعنی جب سارے لوگ ہاں بولتے ہیں تو ریبل نہ بولتا ہے، جب سارے لوگ نہ بولتے ہیں تو ریبل ہاں بولتا ہے. وین ایوری بڈی سیز نو تھینک یو، دا ریبل سیز یس پلیز. جب سارے لوگ نہ بولتے ہیں تو ریبل ہاں بولتے ہیں. اٹ از ویری گڈ دیٹ وی ہیو ریبلز. پوائٹ یہاں پہ کہتا ہے کہ یہ اچھی بات ہے کہ ہمارے پاس ریبلز ہے. یو مے ناٹ فائنڈ اٹ ویری گڈ ٹو بی ون، لیکن آپ کو یہ اچھا نہیں لگے گا. تو ریبل ہونا بھی پوائٹ کے لحاظ سے، پوائٹ کے حساب سے، جس نے یہ پوئم لکھی ہے، ڈی جے اینرائٹ ہے اس کا نام، ان کا ماننا ہے کہ ریبل ہونا بھی ٹھیک ہے. اگر ہمارے پاس اس طرح کے لڑکے ہوں گے، اس طرح کے ریبلز ہوں گے، چلو یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے. پر یہ الگ بات ہے کہ آپ ریبل بننا نہیں چاہیں گے، لیکن ریبل بھی ٹھیک ہے. یہ جو ایکچولی میں نے آپ کو یہ پوئم پڑھائی، یہ ایکچولی آپ کو یہاں پہ کیا کرنا ہے، یہ ہم ایز سبجیکٹ نہیں بلکہ ایز لینگویج پڑھتے ہیں. تو آپ کو اس میں ان سینٹینس پہ فوکس کرنا ہے. کس طرح پوئٹ نے یہ سینٹینس لکھے ہیں، بڑے سمپل سینٹینس ہے، ان کی میننگ بھی سمپل ہے. آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو آپ نے بار بار پڑھنا ہے گھر میں، تاکہ آپ کی جو انگلش لینگویج ہے وہ اسٹرانگ ہوگی. بس ایسے ہی نہیں رکھنا ہے، اس کی صرف آپ کو میننگ یاد نہیں رکھنی ہے، بلکہ آپ کو کیا کرنا ہے، آپ کو یہ پڑھنا ہے اور سمجھنا ہے کہ اس نے کس طرح سمپل سینٹینس کا استعمال کر کے اس پوئم کو لکھا ہے. اب یہ تھی ہماری پوئم. اب ہم اس کے بعد کیا کریں، اس کے بعد جو اس کے کوشچنز ہے وہ ہم کریں گے. وہ میں آپ کو PDF سینڈ کروں گا، LMS پہ ڈال دوں گا. لیکن جو اس کا گرامر ورک ہوگا وہ میں آپ کو کراؤں گا، وہ میں آپ کو سکھاؤں گا اچھے سے. آج کے لیے اتنا ہی. تھینکس.